पाकिस्तानी सियासत में जो आज का दिन है वो इंतहाई अहम है क्योंकि आज 190 मिलियन पाउंड केस का महफूज फैसला सुनाए जाने का इम्कान है। आपको याद दिलाते हैं कि 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस पर एहतसाब अदालत ने फैसला 18 दिसंबर 2024 को महफूज किया था, मगर दूसरी जानिब हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में मुज़ाकरात भी चल रहे थे। उसमें भी अहम पेशरफ सामने आ गई है, जिसमें PTI की जो मुज़ाकराती टीम है उसने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की क़यादत में बानी PTI से जेल में मुलाकात की है और अब मुलाकात के बाद हुकूमत और तहरीक इंसाफ में तीसरी मुज़ाकराती नशिस्त 1-2 रोज़ में होने का इम्कान है। पाकिस्तानी सियासत की बात करें तो कल फैसल वाडा, ख्वाजा आसिफ के बयानात के भी काफ़ी चर्चे रहे हैं, जिसमें उन्होंने बानी PTI पर सज़ा होने का इम्कान ज़ाहिर कर दिया है। सारी सूरत हाल पर बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार शौकत पराचा साहब। बहुत शुक्रिया सर, आपको शो में वेलकम करेंगे। एक जानिब 190 मिलियन का रेफरेंस केस है, इसका फैसला तो महफूज हो गया, दूसरी जानिब हुकूमत और PTI में मुज़ाकरात चल रहे हैं। फैसल वाडा की अगर हम कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस देखें, ख्वाजा आसिफ के स्टेटमेंट देखें, उनको देखते हुए थे जितना उनको यकीन है कि यकीनी तौर पर फैसला बानी PTI के ख़िलाफ़ आ रहा है। आपका तज्ज़िया क्या कहता है और ज़रा इस पर भी रोशनी डालिए कि अगर फैसला खिलाफ आ जाता है तो PTI के पास क्या कानूनी ऑप्शंस होंगे? थैंक यू वेरी मच। पहली बात तो ये है कि सिर्फ सेनेटर फैसल वाडा साहब और वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब ही नहीं कह रहे, बल्कि आपको याद होगा जिस दिन ये फैसला महफूज हुआ था 18 दिसंबर को, उसी दिन अलीमा खान साहिबा और शेर अफजल खान मरवत साहब भी यही बात कर रहे थे कि लगता है खान साहब को सज़ा हो जाएगी। और साथ साथ गुज़श्ता रोज़ जो PTI की मुज़ाकराती कमेटी मिली खान साहब से जाकर, वहाँ भी ये मामला डिस्कस हुआ। मैं आपको पूरे वसूख से कह रहा हूँ, 190 मिलियन स्टर्लिंग पाउंड वाला केस कल गुज़श्ता रोज़ खान साहब के साथ मीटिंग में डिस्कस हुआ और खान साहब का भी तकरीबन यही इम्प्रेशन था। लिहाजा आज 11 बजे का टाइम है, 11, साढ़े 11, 12, जितने बजे भी जज जो है वो सज़ा सुनाए या फैसला सुनाए रादत, तो वो तो तकरीबन कंसेंसस है मुल्क में कि सज़ा होगी। सर, क्या सिचुएशन बनती देख रहे हैं आप इस सूरत हाल में? केस के फैसले के हवाले से भी आप उस पर रोशनी डाल रहे थे और डायलॉग प्रोसेस के बारे में बताइएगा, किस करवट ऊँट बैठता देख रहे हैं आप? देखें ना केस के बारे में तो सादा सा आर्ग्यूमेंट है कि ये 190 मिलियन स्टर्लिंग पाउंड नेशनल क्राइम एजेंसी ऑफ ब्रिटेन उन्होंने डिटेक्ट किए और दे फाउंड कि ये इल गॉटन मनी है। और चूंकि इल गॉटन मनी के हवाले से बरतानिया का कानून है कि जिस मुल्क से ये आई हो वो उस इंडिविजुअल की नहीं रहती, बल्कि उस मुल्क के पब्लिक मनी कहलाती है, यानी आवाम का पैसा, सरकारी पैसा, और वो सरकार के खजाने में आता है। अब हुआ ये कि बंद लिफाफे में खान साहब ने काबीना से मंजूरी ली, ये 190 मिलियन पाउंड उन्होंने बजाय सरकारी खजाने में जमा कराने के, वो रियाद मलिक को जो जुर्माना हुआ था सुप्रीम कोर्ट में, वो उस जुर्माने के एवज सुप्रीम कोर्ट में ये पैसा जमा करवा दिया। ये बिल्कुल सादा सा केस है और इसी वजह से सबको यकीन है कि चूंकि बरतानवी कवानीन के मुताबिक ये पाकिस्तान के सरकारी खजाने में आना थी, लेकिन सरकारी खजाने की बजाय ये रियाद मलिक का जुर्माना भरने के लिए दी गई और इन ल्यू टू दैट वो जो अल-कादिर ट्रस्ट बना हुआ है वो ज़मीन मलिक रियाद ने इनके नाम, ट्रस्ट के नाम पर। अब PTI कहती है कि ये ट्रस्ट है, इसमें कोई बेनिफिशरी नहीं है, ये कोई कमर्शियल वेंचर नहीं है, बल्कि ये एजुकेशन के लिए। ये सारे आर्गूमेंट आए थे अदालत के सामने, इसलिए आज इसका फैसला आ रहा है। अब दूसरी बात मुज़ाकरात के हवाले से है। अच्छी बात यह है कि कल भी जब खान साहब के साथ कमेटी की डिस्कशन हुई, ये केस डिस्कस हुआ, डिस्पाइट नोइंग इट कि कल सज़ा होने वाली है, खान साहब ने मुज़ाकराती कमेटी को थर्ड राउंड में मुज़ाकरात के लिए जाने की इजाज़त दे दी। ये एक अच्छी डेवलपमेंट है। हाँ, इसमें ज़रूर ये बात है कि जब भी मुज़ाकरात हों और ख़ास तौर पर एक ऐसे माहौल में मुलाकात हो जो माहौल मसलसल इंतशार, तनाव, टकराव कर रहा हो, उसमें मुज़ाकरात बहुत पेचीदा भी होते हैं और फिर उस पे शराइत नहीं हुआ करती कि ये हमारी बात मान लें तो हम आगे मुज़ाकरात करेंगे। अगर हमारी बात शराइत की बात की तो ये जो कमीशन बनाने के मुतालबे हैं, इसको किस हद तक अमली तौर पर मुमकिन होता देख रहे हैं? क्या मुतालबा हुकूमत इसको मान लेगी और
دوسری بات یہ کہ آج بڑا اہم فیصلہ بھی آنے والا ہے. ماضی میں ہم دیکھتے رہے ہیں خاص طور پر اسی جماعت کے بارے میں اگر فیصلہ ان کے حق میں آئے تو ٹھیک ہے واہ واہ ہوتی ہے, اور فیصلہ خلاف آ جائے تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک کردار کشی کا سلسلہ چلتا ہے ججز کے خلاف بھی اور معزز عدلیہ کے جو ممبران ہیں ان کے خلاف بھی. تو آپ کو کیا لگتا ہے ایسے ہی کچھ اس بار بھی ہونے والا ہے؟ اس بار ہرگز ایسا نہیں ہونے والا. اس بار یہ ایسا فیصلہ ہے جس کو پہلے سے ہی آنے سے پہلے ہی تسلیم کر لیا گیا ہے. میں نے آپ کو ابھی ایگزامپل دی, علیمہ خان صاحبہ نے بھی کہا کہ جی ہمیں یہی لگتا ہے کہ سزا ہو جائے گی. شیر افضل خان مروت نے بھی کہا کہ ہاں لگتا ہے سزا ہو جائے گی, اور گزشتہ روز کی میٹنگ میں بھی یہی کہا گیا کہ لگتا ہے سزا ہو جائے گی. سو یہ ایک یونیک سا فیصلہ ہے جس کو پہلے سے ہی تسلیم کر لیا گیا ہے. مجھے سچی بات ہے ابھی 11 بجے تک تو جب تک فیصلہ آ نہیں جاتا اس کو پری جج میں تو نہیں کیا کرتا, لیکن یہ ماحول ایسا بن گیا کہ سب کو یقین ہے, خواجہ آصف صاحب کو بھی یقین ہے, سینیٹر فیصل واڈا صاحب کو بھی یقین ہے, پی ٹی آئی والوں کو بھی یقین ہے. کہہ رہے ہیں کہ وہ فیڈرل منسٹر تھے, انہوں نے روکا بھی تھا, یہ سب اس بات کو جانتے بھی ہیں. وہ کہہ رہے ہیں میں جب کیبنٹ میں یہ معاملہ آیا تو میں نے روکا اس کو کہ اس پہ نہ کریں, لیکن بہرحال اب آپ نے جرم کیا تو سزا ہوگی. صرف ایک فیصل واڈا صاحب نے نہیں روکا تھا, جی شیری مزاحمی تھی, فواد چودھری صاحب نے بھی روکا تھا, اس میں شیخ رشید احمد نے بھی روکا تھا. انہوں نے کہا تھا خان صاحب کو کہ یہ آپ کے گلے پڑ جائے گا, یہ نہ کروائیں, کیونکہ بند لفافے میں آپ نے سائن کروا دیے. اور یہ سارا کام جو ابھی جو کیس چلا جس میں تفصیلات آتی رہیں, وہ تو سارا کچھ شہزاد اکبر کے گلے میں ڈال دیا گیا کہ بیرسٹر شہزاد اکبر نے یہ کروایا. اب چونکہ خان صاحب پرائم منسٹر تھے, خان صاحب پھر وہ ٹرسٹ کے مالک بھی ہیں, تو اس لیے معاملہ خان صاحب پہ آ گیا. اب اسی کو اگر لنک کریں مذاکرات کے ساتھ, میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ کل سب کو معلوم کہ فیصلہ 13 کو آ رہا ہے. کل جب میٹنگ ہوئی بانی پی ٹی آئی کے ساتھ تو اس میں مذاکرات کو آگے بڑھانے یعنی تیسرے راؤنڈ تک بات کی گئی. ہاں البتہ ایک چیز ضرور ہے کہ شرائط نہیں ہوا کرتی کہ آپ ان معاملات پر تحریری پیش رفت کے حوالے سے کوئی پروف نہیں. اب بات یہ ہے کہ یہ جو معاملات چل رہے ہیں, ابھی جسٹس میں چاہتا ہوں پراچا صاحب ایک اور اہم معاملے پر آپ کی رائے لی جائے. جو فیصل واڈا صاحب نے کل کانفرنس کی تھی, پریس کانفرنس, اس میں انہوں نے ایک اور بات کی طرف اشارہ کیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے موجودہ جو رہنما ہیں جس وقت پارٹی کو چلا رہے ہیں, خود بانی پی ٹی آئی کی بہن بھی, یہ لوگ نہیں چاہتے بانی پی ٹی آئی جیل سے باہر آئے. آپ کو لگتا ہے درست کہہ رہے ہوں؟ ہر ایک کی دیکھیں نا اپینین ہے, وہ فیصل واڈا صاحب کی بھی اپینین ہے, ادھر سے جو لوگ ہیں وہ بھی اپینین اپنی رکھتے ہیں. اب وہ میدان میں ہیں جو جن کے بارے میں یہ صرف فیصل واڈا صاحب نہیں کہہ رہے, پوری حکومت کہتی ہے کہ وہ نہیں چاہتے جی کہ خان صاحب باہر آئیں. خان صاحب اندر رہیں گے تو ان کی سیاست چلتی رہے گی. خان صاحب کے نام کی سیاست چل رہی ہے, خان صاحب کی آواز کی سیاست چل رہی ہے, خان صاحب کی وجہ سے یہ پی ٹی آئی پارٹی بنی ہوئی ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. یعنی خان صاحب ہیں اور پھر جو ان کے سپورٹر اور ووٹر ہیں. باقی جو ابھی موجودہ پی ٹی آئی ہے, یہ کوئی بہت پرانے سیاستدان نہیں ہیں, ان میں سے اکثر تو یہ نئے سیاستدان ہیں, اور وہ پچھلا الیکشن 8 فروری میں اگر جیتے ہیں یا ہارے ہیں تو خان صاحب کے نام پہ جیتے ہیں ہارے ہیں. اب یہ کہا جائے کہ یہ لوگ ان لوگوں کے سیاسی وزن کی وجہ سے خان صاحب اندر ہیں, تو یہ عجیب سی بات لگتی ہے. لیکن ہر ایک کی اپینین ہے, ہر ایک اپینین رکھ سکتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. شوکت پراچا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, سینئر تجزیہ کار, اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے. وہ کہہ رہے تھے خود پاکستان کے بھی جو رہنما ہیں انہوں نے بھی اس بات کو کافی حد تک تسلیم کر لیا ہے کہ فیصلہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف آئے گا. ان کے پریس کانفرنسز دیکھیں, ان کے حکومت پر تنقید دیکھیں, اور اس تمام تر صورتحال کے حوالے سے جو اسٹیٹمنٹ سامنے آ رہے ہیں وہ بھی دیکھیں. ان سب کو مد نظر رکھتے ہوئے اس بات کا نتیجہ اخذ کیا جا سکتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف بھی اس بات کو قبول کر چکی ہے کہ آج جو فیصلہ آئے گا وہ پاکستان تحریک انصاف کے یقینی طور پر خلاف آئے گا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.